पाक रूस बैनुल हुकूमती ताउन का अगला इजलास मॉस्को में बुलाने पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की काज़ाकिस्तान के दारुल-हुकूमत आस्ताना में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात। शहबाज शरीफ की रूसी सदर को दौरा पाकिस्तान की दावत। पाकिस्तान, तुर्किया और आज़रबाईजान में सहफ़रीक़ी बातचीत का दौर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और आज़री सदर इल्हाम अलियॉफ की शिरकत। इलाक़ाई और आलमी अमन व खुशहाली से मुताल्लिक़ तबादला ख्याल। पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफगानिस्तान रेलवे मंसूबे की जल्द तकमील के मामला तय। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरा ताजिकिस्तान का मुश्तरका एलामिया जारी। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के मुआहदे पर दस्तखत किए। आलमी अमन, इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के लिए कसीरुल-जहती ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। तिजारत, सरमायाकारी, ट्रांसपोर्ट, तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों में पेशरफ्त का जायजा। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियॉफ आइंदा हफ्ते पाकिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक 11 और 12 जुलाई को दौरा पाकिस्तान में आला सतह का वफ्द भी उनके हमरा होगा। इल्हाम अलियॉफ सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। दोनों ममालिक में मुतअद्दिद मुफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत मुतवक्किल। दुश्मनों का वार। बाजोड़ के इलाके डमाडोला में रिमोट कंट्रोल डिवाइस से गाड़ी के करीब धमाका। साबिक सेनेटर हिदायतुल्लाह खान समेत 5 अफराद जाम बहक। शोहदा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मज़म्मत। पाक बैरियर की ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल्स की कामयाब फायरिंग। ग्राउंड बेस्ड एयर डिफेंस सिस्टम का FN-6 मिसाइल्स की फायरिंग का मुजाहरा। हवाई अहदाफ को कामयाबी के साथ निशाना बनाया। कमांडर कोस्ट वाइस एडमिरल राजा रब नवाज की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। कराची में असातिज़ा पर पुलिस का डंडा चल गया। सिंध भर से असातिज़ा मुस्तकिल तकर्री के मुतालबे पर प्रेस क्लब के बाहर जमा हुए। सिंध असम्बली की तरफ मार्च पर पुलिस का लाठीचार्ज। असातिज़ा ने रुकावटें अबूर करके सिंध असम्बली के बाहर धरना दिया। सेक्रेटरी तालीम सिंध की यकीन दहानी पर एहतजाज खत्म करने का ऐलान। जियार रहनुमा ने सियासी मुखालिफिन की नीयत पर सवालात उठा दिए। मौला बख्श चांडियो ने कहा कि MKM की नीयत कभी अच्छी नहीं रही। सिंध हुकूमत ने नौकरियां इश्तिहार और इंटरव्यूज़ के जरिए दी। मैं ये नहीं कहना चाहता लियाकत अली खान कोटा सिस्टम लाए। अदलिया को अपना फैसला देखना होगा। जो लोग बेरोजगार होंगे उनके साथ क्या होगा। हुकूमती इत्तेहादी नून लीग पर भी कड़ी तनकीद। बोले मुस्लिम लीग नून किसी की बात मानती ही नहीं। बजट में जिन पर टैक्स लगाना था उन पर नहीं लगाया गया। थाना पारा में दर्ज मुकदमे में बानी PTI और दीगर रहनुमा बरी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद ने शाह महमूद कुरैशी, असद कैसर, शेख रशीद, शहरयार आफरीदी को भी बरी कर दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट यासिर महमूद ने फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ एहतजाज पर मुकदमा दर्ज किया गया था। हुकूमत सियासी और कानूनी जंग हार चुकी। बानी तहरीक इंसाफ महज वकीलों और अदालतों के जरिए बाहर नहीं आ सकते। उमर अयूब और बैरिस्टर गोहर बता दें उनकी क्या हिकमत अमली है। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है कि स्ट्रीट पावर का मुजाहरा करेंगे तो हुकूमत मुज़ाकरात कर सकती है। असद कैसर और महमूद अचकजई पर यकीन रखें, उन्हें सियासी इत्तेहाद मुकम्मल करने दें। हालात को बेहतर करने के लिए असद कैसर, चौधरी परवेज़ इलाही और शाह महमूद कुरैशी का अहम किरदार है। आला सरकारी अफसरान को महंगी गाड़ियों के बाद लग्जरी घर मिलेंगे। बड़े ब्यूरोक्रेट्स के लिए 1 अरब 64 करोड़ 45 लाख रुपए की लागत से 27 घरों की तामीर का मंसूबा। लाहौर में DHA सेक्टर 9 में पुरतायुश रहायश गाहों की तामीर शुरू। मंसूबे की तकमील के लिए 1 साल 9 माह की डेडलाइन मुकर्रर। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का कहना है कि घर देने की मंजूरी निगरान हुकूमत ने दी।
شہری گاڑیوں کے ٹینک فل کرا لیں، پیٹرولیم ڈیلرز اور حکومت میں ٹیکس کے نفاذ پر مذاکرات ناکام ہو گئے۔ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کا 5 جولائی صبح 6 بجے سے ملک بھر کے پیٹرول پمپس بند کرنے کا اعلان۔ چیئرمین عبدالسمیع خان کا کہنا ہے کہ ڈیلرز کو کہا ہے 4 جولائی تک کا پیٹرول پمپس پر رکھیں۔ آج رات سے ملک بھر کے پمپس ٹرائی ہونا شروع ہو جائیں گے۔ غریب کی سواری اب جیب پر بھاری، موٹر سائیکلوں کے اسپیئر پارٹس کئی گنا مہنگے ہو گئے۔ ٹائر کی قیمتوں میں 300 روپے اضافہ، چین غراری کی قیمت 200 روپے بڑھ گئی۔ انڈیکیٹرز، ہیڈ لائٹ اور دیگر اسپیئر پارٹس کی قیمتوں میں 20 سے 30% اضافہ۔ سیلز ٹیکس کے نفاذ کے بعد مختلف کمپنیوں کے انجن آئلز کے ریٹس بھی بڑھ گئے۔ پنجاب حکومت نے گاڑیوں کے سالانہ ٹوکن ٹیکس اور ٹرانسفر فیس میں اضافہ کر دیا۔ مہنگی قلم کتاب سے کیسے پڑھے گا پاکستان؟ وفاقی بجٹ میں اسٹیشنری پر ٹیکس لگ گیا، پینسل، پیپر اور سیاہی مہنگی، طلبہ اور والدین پریشان۔ کہا بچوں کو تعلیم دلانا پہلے ہی مشکل تھا، رہی صحیح کسر ٹیکسوں نے نکال دی۔ اسٹیشنری بھی قوت خرید سے باہر ہوتی جا رہی ہے، طلبہ کا اسٹیشنری آئٹمز پر ٹیکس ختم کرنے کا مطالبہ۔ محکمے کام نہ کریں تو گورننس کیسے بہتر ہوگی؟ مافیا سرگرم اور محکمے سو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا آٹے کے غلط نرخ پیش کرنے پر اظہار برہمی، مریم نواز نے مارکیٹ ریٹ منگوا کر سامنے رکھ دیے۔ کرپٹ عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کا حکم، مارکیٹ ریٹ کی ڈیلی رپورٹ طلب کر لی۔ نان فائلرز کے خلاف حکومت کا بڑا ایکشن، ایف بی آر نے 2,10,000 نان فائلرز کی موبائل سمز بلاک کر دیں۔ 61,996 سمز ٹیکس ریٹرن جمع کرانے پر بحال۔ ٹیلی کام کمپنیوں کو روزانہ کی بنیاد پر 5,000 موبائل سمز بلاک کرنے کے لیے بھیجی جا رہی ہیں۔ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ وبال بن گئی، ہبس اور گرمی کے ستائے شہری بلبلا اٹھے۔ ملک بھر میں بجلی کا شارٹ فال 6,832 میگا واٹ تک پہنچ گیا۔ ملک بھر میں 6 سے 18 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ جاری۔ رائے میں شہریوں کا احتجاجی مظاہرہ، شہری کہتے ہیں بجلی آتی نہیں، بھاری بھرکم بل مل گئے۔ صارفین نے اوور بلنگ کو ظلم قرار دے دیا۔ بالا علاقوں میں بادل برسنے کو تیار، چیف سیکرٹری پنجاب کا متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے کا حکم۔ کراچی میں مطلع ابرآلود، سمندری ہواؤں سے گرمی میں کمی۔ سندھ کے ساحلی علاقوں میں بادلوں کا راج، عمرکوٹ، تھرپارکر اور بدین میں بارش متوقع۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی رواں برس معمول سے زیادہ بارشوں کی پیشگوئی۔ سپریم کورٹ کا 12 سال بعد سزائے موت کے ملزم کو رہا کرنے کا حکم۔ 3 رکنی بینچ نے ٹرائل کورٹ اور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ فیصلے میں لکھا کہ سپریم کورٹ نے ثبوتوں کا بغور جائزہ لیا، بیانات اور ثبوتوں میں تضادات ہیں۔ اعجاز اور نسیم اختر کو شریک ملزمہ کے شوہر کو قتل کرنے کے مقدمے میں سزا ہوئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا لاپتہ افراد کی بازیابی کیس میں بڑا حکم۔ شہریوں کی عدم بازیابی پر سیکرٹری دفاع، داخلہ، چیف کمشنر اور پولیس افسران پر جرمانوں کے خلاف اپیلیں خارج۔ ریٹ پٹیشنز کی سنگل بینچ میں سماعت ہوگی۔